حسین عابد کی نظمیں۔ چہرہ بھر پردہ۔ ایک مدت اداکاری کرنے کے بعد میں نے گرتے پردے سے چہرہ بھر ٹکڑا کاٹا اور عقبی سیڑھیاں اتر گیا۔ سرد ہوتی رات کی پتھریلی گلیوں میں مجھے ایک عورت ملی۔ وہ برہنہ تھی اور کاندھے پہ بیگ لٹکائے ٹہلنے کے انداز میں چل رہی تھی۔ میں نے پوچھا، تمہیں سردی نہیں لگتی؟ وہ بولی، لگتی ہے، پر جب سے میں نے خود کو دیکھنا شروع کیا ہے کپ کپی ختم ہو گئی ہے۔ دریا کے پل پہ ایک ننگا بچہ تاریک پانی میں کنکر پھینک رہا تھا۔ میں نے کہا، کپڑے پانی میں پھینک دیے؟ وہ بولا، میں تو ایسے ہی پیدا ہوا تھا۔ ایک بوڑھا ملا، وہ کھلے دروازے کی دہلیز پر ننگا بیٹھا پاؤں دھو رہا تھا۔ مجھے دیکھ کر بولا، میں گھر کے ننگے فرش کو گلی کی کالک سے داغدار نہیں کرتا۔ ایک جگہ دیمک کا ایک کنبا بھوک سے نڈھال بیٹھا تھا۔ میں نے چہرہ بھر پردے کا ٹکڑا اس کے آگے ڈال دیا۔ سیدھی بارش میں کھڑا آدمی۔ بارش بہت ہے۔ وہ ٹین کی چھت کو چھیدتی دماغ کے گودے میں اور دل کے پردوں میں چھید کرتی پیروں کی سوکھی ہڈیاں چھید رہی ہے۔ میں چاہتا ہوں چھت پہ جا کر لیٹ جاؤں اور سوراخوں کو چھلنی وجود کے بوجھ سے بند کر دوں، مگر سیدھی بارش کی میخوں نے پاؤں بہتے فرش میں گاڑ دیے ہیں۔ ایئرپورٹ پر میرے پاس صرف ایک گیت ہے، تلاشی لینے پر نہیں ملے گا۔ میرے ساز کے پردے چاک کرنے پر بھی تم اسے پہچان نہ پاؤ گے۔ وہ تمہارے دل سے نکل گیا تھا جب تم نے بندوق میں پہلی گولی بھری تھی۔ یوں بھی تمہارے جہاز کی منزل میری منزل نہیں، مجھے صرف ایک گیت کے پار اترنا ہے۔ نیند کے انتظار میں۔ نیند کے انتظار میں آج پھر کئی خواب ادھر ادھر نکل گئے، ان آنکھوں کی طرف جنہوں نے اپنی چکا چوند سے دن کو تسخیر کیا، اور شام ہوتے ہی نیند کی دیوی نے سوئمبر کے پھول پلکوں پر رکھ دیے، یا بند باندھنے کی اجلت میں ان آنکھوں کی طرف جن کا نور کالے دن کے دریا میں بہہ گیا، یا شاید وہ کہیں نہیں جاتے، ٹہلتے رہتے ہیں اپنی نیند کے انتظار میں، رستے میں اگتی گھاس پر ان آنکھوں کی انتظار گاہ کے باہر، جہاں رات اور دن گھڑی کی سوئیوں کی طرح محض ٹک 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 کرتے ہیں۔ پھر کوئی پیڑ بیٹھے بیٹھے رستے نکل آتے ہیں، چلتے چلتے گم جاتے ہیں۔ پھر کوئی پیڑ نکل آتا ہے جس کے نیچے بیٹھ کے ہم گم رستے دہراتے ہیں، لمحہ بھر سستاتے ہیں، بیٹھے بیٹھے رستے نکل آتے ہیں۔ بچہ اور بالغ۔ ممکن ہے ڈھلتے دن کی دھوپ میں تم اسے خالی میدان میں ملو اور حیرت بھری امید سے اکڑوں بیٹھ کر پھٹی جلد والا ہاتھ پھیلا دو اور وہ اپنے بنٹے چھپا لے۔ ممکن ہے گہری ہوتی شام میں سکوں سے بھری جیب میں ہاتھ ڈالے، قدیم آشنا گلی میں مڑتے تم ایک اجنبی پتھر سے ٹھوکر کھاؤ اور وہیں بیٹھ کر پھوٹ پھوٹ کر رو دو۔ ممکن ہے تم صبح کے الارم پر جاگو تو گھڑی پر چھوٹا سا پلاسٹک کا خرگوش بیٹھا ہو اور وہ تمہارے موٹے بوٹ پہن کر تمہاری کدال اٹھائے جا چکا ہو۔ اڑتے خلیے۔ سائیکل چلاتا ایک روبوٹ آتا ہے اور چوک میں ریہڑی سے ٹکرا کر پھٹ جاتا ہے۔ اس پھٹے لمحے میں اس کی پھٹی اسکرین پر منجمد منظر چلتا ہے، باغ، ندیاں، عورتیں، جس کے لیے اس نے روح کا سودا کیا۔ روبوٹ کے اڑتے خلیے زندہ بچنے والوں کی کھال میں گھس جاتے ہیں اور ان کی روحوں کی رسولیاں بن جاتی ہیں،
जिनका इलाज रोबोट का मालिक अपने अस्पताल में करता है। दो किनारों में रुका दिन, मलगजी शाम जैसा दिन देर से दो किनारों में रुका है। सुरमई पानी पे सफेद हंस हल्की फुहार में तैरता मेरी जानिब आता है, मगर मेरी निगाह दूसरे किनारे पर मरकूज है, जहां खाली कश्तियां अपने अपने खोटे से बंधी हौले हौले डोल रही हैं। रात ठहर गई है। बालकनी में बहकते गिटार के गीत में, दिए की लौ पर दहकते बदन के नशेबो फराज में रात ठहर गई है। झील के पानियों पर जहां दो चांद हिलकौरे लेते हैं, साहिल से आती ढोल की थाप पर रात ठहर गई है। भीगे दरख्तों, शहर की रोशनियों से टपकती बूंदों पर, जजीरों पर जहां दोस्त मिलते हैं, रात ठहर गई है एक आदमी के दिल पर जो दिन के हाथ में हाथ डाले चलता है। एक लम्हा काफी है। एक लम्हा काफी है किसी अजनबी नीम व दरीचे से खनकती हंसी पर ठिठकते, महबूब आंखों में झांकते, पक्की खुशबू और मासूम आवाजों के शोर में बदन से दिन की मशक्कत धोते, या खुले वसी मैदान में बहती नदी के साथ चलते, जिसके किनारों की घास पानी में डूब रही हो। वक्त की धड़कती थैली में पड़ा अबदी मुसर्रत का लम्हा जो सारे मसामों से फूट निकले, एक गहरे दोस्त जैसा जो कभी जुदा न हो, एक जुगनू जैसा जो गंभीर रात में चलते अचानक तुम्हारे सामने आ निकले। एक लम्हा काफी है। गूंज, तुम्हारी चाल शिकस्ता है और कमर खमीदा। मैं तुम पर अपना दीवान नहीं लाद सकता। हो सकता है उसमें आंसू हों और तुम्हारी उधड़ी खाल में नमक जम जाए। हो सकता है पत्थर हों और तुम्हारा रास्ता तवील हो जाए। हो सकता है परिंदे हों दुबके हुए और जब तुम पिंजरे में चलते चलते गिर जाओ तो वो तुम्हारा दाना चुग जाए। ये लफ्ज उनके लिए हैं जिनके कान मेरी चीख पर बंद रहे। अवाइले बहार का इस्तराब, बारिश से भीगे रस्ते पर जहां चेरी के शगुफे पत्ती पत्ती बिखर गए हैं, मैं अपने आप में गुम चलता हूँ। इर्द गिर्द तितलियों की परवाज में तुम्हारी चाप है, शहद की मक्खियों की धीमी गुनगुनाहट में तुम्हारे लहजे का रस है, और पेड़ों के भीगे तने तुम्हारी ओट हैं। लेकिन मैं जानता हूँ तुम यहाँ नहीं हो। मेरे अंदर दूर दूर तक मौसमों के तगय्युर से बेनियाज तुम्हारा चेहरा दमकता है, लेकिन मैं जानता हूँ तुम यहाँ नहीं हो। यहाँ सिर्फ मेरा दिल है, मुस्तरिब कि जब तुम इस रास्ते पर आओ तो शिद्दते इंतज़ार से झुकती एक टहनी पर एक चेरी पूरी तरह पक चुकी हो। उरियां बदन का मस्तूर चेहरा, वो औरत जो सड़क पर अपना बदन बेचती है, उसके कई चेहरे हैं। तुम जिस चेहरे के साथ मुजामत करते हो वो उसे थोड़ी देर बाद नाली में बहा देती है। तुम उसे कभी भी पहचान सकते हो बू सूंघ कर, मगर तुम ऐसा नहीं करोगे। तुम उसे जाली परफ्यूम तोहफे में दोगे ताकि वो अपना चेहरा कभी ना ढूंढ सके। सिक्कों से भरा बर्तन, दिमाग कभी खामोश नहीं होता, लेकिन दिल कभी कभी खामोश हो जाता है। दूरी और नजदीकी के बीच बल खाती पगडंडी पर वो जब मुझे मिली, मेरा दिल थोड़ी देर के लिए बिल्कुल खामोश हो गया था। सड़कों और शहर के शोर में, बर्तनों, सिक्कों, कम पड़ती अलमारियों के शोर में दिल कभी कभी खामोश हो जाता है। दूरी और नजदीकी के बीच बल खाती पगडंडी पर। जिंदगी नज्म नहीं, जिंदगी नज्म नहीं, नज्म जिंदगी में छुपी रहती है। गली में उतरती सीढ़ियों के पीछे एक दिल से दूसरे दिल तक बनते पेचदार रास्ते में और ऐसी जगहों पर जहां से वो दोनों इकट्ठे गुजरते हैं। मुझे जिंदगी की परवाह नहीं, मगर मेरी नज्म उसी में कहीं छुपी है।